जाता है और दोनों पार्टीज यकसा तौर पर बेइज्जत होती हैं, यकसा तौर पर परेशान होती हैं। लेकिन चूंकि एक पार्टी जहन बना के आई होती है और पुलिस के साथ मिली हुई होती है, जिसकी वजह से वो सारी कार्रवाई हो रही होती है। अलबत्ता आम हालात में देखने में ये आता है कि पहली पेशी पर ही दोनों पार्टीज जो हैं वो आपस में रजामंदी कर लेते हैं, राजीनामा हो जाता है उनका। इस वजह से बी के ज़मानत जो है, जहाँ तक मामला है ज़मानत का, तो इलाका मजिस्ट्रेट फौरी तौर पर 107, 151 की कार्रवाई के ज़मानत भी ले लेता है। यही वजह है कि दोनों पार्टीज में कोई भी पार्टी पुलिस के खिलाफ कोई किसी किस्म की कार्रवाई, मिसकंडक्ट की या सिविल रेमेडी, डैमेजेस का कोई दावा नहीं करते हैं, किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं करते हैं। उसके अलावा जो इलाका मजिस्ट्रेट हैं वो भी सेक्शन 107 में भिजवाई गई जो पुलिस रिपोर्ट्स हैं उनको आम हालात में जिस तरह से कॉग्निजेबल ऑफेंस की जो रिपोर्ट्स पुलिस भिजवाती है, बिल्कुल आम एक कॉग्निजेबल ऑफेंस की जो चालान रिपोर्ट है उसकी तरह इलाका मजिस्ट्रेट उसको ले लेता है और उसी तरह ही चालान की तरह ही काबिल कार्रवाई समझते हैं, फौरी तौर पर उसको निपटाया जाता है। हालांकि ज़ाब्ता ये है कि पहले इलाका मजिस्ट्रेट जो है वो सेक्शन 107 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत शो काज नोटिस जो है वो जारी की करे, फिर सेक्शन 112 मजमूआ ज़ाब्ता फौजदारी एक और तहरीरी नोटिस पार्टी को भिजवाए जिसमें उस पार्टी के खिलाफ अल्जाम का खुलासा हो। अब ये एक बहुत बड़ा लकूना है हमारे प्रोसीजर के अंदर कि फौरी तौर पर जिस तरह चालान पेश किया जाता है इलाका मजिस्ट्रेट के पास, उस तरह जनाब 107 की कार्रवाई आ जाती है, जबकि कानून ये कहता है कि लाजमन सबसे पहले अंडर सेक्शन 107 एक शो काज नोटिस पार्टी को दिया जाए, फिर अंडर सेक्शन 112 एक मजीद नोटिस जो है उस पार्टी को भिजवाया जाए और उस नोटिस के अंदर जो इल्ज़ाम उसके ऊपर ब्रीच ऑफ पीस का लगाया जा रहा है, खून खराबे का लगाया जा रहा है, उसका खुलासा देना लाजमी है। और उसके अलावा ज़मानत की मालियत और अरसा जिसके लिए ज़मानत मांगी जानी हो वो भी लिखी हुई हो। ये तमाम चीज़ें कि फ़लाँ से फ़लाँ वक्त के लिए 1 साल के लिए आपसे मुचलका मांगा जा रहा है, 6 माह के लिए मांगा जाना है, कितने मालियत की शोरटी मांगी जा रही है, 50,000 रुपये की, लाख रुपए की, जो भी हिफ्ज़ अमन का मुचलका वो होगा, वो 112 के तहत जो दूसरा नोटिस शो काज नोटिस इशू होगा उसमें वो लाजमी बात है कि वो पहले भी 107 के तहत शो काज नोटिस, फिर 112 के तहत लाजमी तौर पर दूसरा तहरीरी नोटिस जो है वो भी पार्टी को भिजवाया जाना ज़रूरी है। लेकिन आमतौर पे हमारे यहाँ इस तरह नहीं होता, बड़ी हेक्टिक तरीके से इलाका मजिस्ट्रेट इसको डील करते हैं। उसके अलावा क्या होता है, ज़ाब्ता मजमूआ फौजदारी की सेक्शन 107 और सेक्शन 112 का जनाजा निकाल देते हैं। उसके बाद सेक्शन 113 मजमूआ ज़ाब्ता फौजदारी से मजीद इस बात की तस्दीक होती है कि ऐसा शख्स जिसके खिलाफ अंडर सेक्शन 107 हिफ्ज़ अमन की मुचलका मांगने की, छोटी मांगने की जो कार्रवाई होनी हो, अगर अदालत में मौजूद है तो वो जो नोटिस है वो उसको पढ़ के सुनाया जाएगा कि भाई आपके खिलाफ ये इल्ज़ाम है कि आप ब्रीच ऑफ पीस कर रहे हो, आप खून खराबा करना चाह रहे हो, लड़ाई करना चाह रहे हो, दंगा फसाद करना चाह रहे हो, ये आप पे जुर्म है और आपसे 1 साल की मुद्दत के लिए जो भी माली मुद्दत इलाका मजिस्ट्रेट मुनासिब समझे और जो जमानत की मालियत मसलन 50,000, लाख, 2 लाख जितनी शोरटी हुई लाजमी उसको बताया जाए और सेक्शन 112 के तहत दोबारा नोटिस भेजा जाए। और 113 तो यहाँ तक कहती है मजमूआ ज़ाब्ता फौजदारी कि अगर वो अदालत में मौजूद है तो उसको पढ़ के भी सुनाया जाए। लेकिन हमारे यहाँ इस तरह से नहीं हो रहा है और ये सरीहन बहुत बड़ा लकूना है कानून का जो हमारी अदालतों में हमें देखने को मिल जाता है। उसके बाद जब भी किसी शहरी को हिफ्ज़ अमन के तहत नज़रबंद किया जाता है तो फौरी तौर पर जो
مجاز پولیس آفیسر ہے وہ یہ لازمی درج کرتا ہے کہ اس کو جو اطلاع ملی ہے اس سے اس بات کو اطمینان ہو گیا ہے کہ یہ شخص جو ہے وہ حفظ امن میں خطرہ پیدا کر رہا ہے، اور اس کے علاوہ جو حاکم مجاز ہے، جو بھی عدالت کے آفیسر جلیس ہیں، جو پریزائڈنگ آفیسر ہیں، وہ بھی اپنے حکم میں یہ لازمی درج کرتے ہیں کہ ان کو جو اطلاع ملی ہے اس سے اس بات کا اطمینان ہو گیا ہے کہ فلاں شخص امن عامہ میں خلل اندازی کر رہا ہے، ڈسٹربنس کر رہا ہے۔ اس لیے فار دا سیک آف پبلک پیس اس شخص کو نظر بند کیا جانا ضروری ہو گیا ہے، اور جو ہائی کورٹ آف پروونس ہے اس کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ ان خفیہ سرکاری رپورٹس اور دوسرا جو سرکاری ریکارڈ ہے اس کی پڑتال کر کے اور متعلقہ علاقہ مجسٹریٹ یا متعلقہ جو کنسرن اتھارٹی ہے اس کی شہادت لے کر یہ فیصلہ کرے کہ آیا جو پریونٹیو اریسٹ کرنے کے بعد پریونٹیو ڈیٹینشن کی گئی ہے کیا اس کا قانونی جواز ان کے پاس تھا یا قانونی جواز نہیں تھا۔ اب یہ بات بیسیوں کے اجلاس میں بار بار انٹرپریٹ ہوئی ہے، اور لاہور ہائی کورٹ میں یہ بات پی ایل ڈی 1975 لاہور ہائی کورٹ پیج 1321 میں بیسیکلی اس سارے پروسیجر کو، اس سارے معاملے کو بڑے اچھے انداز سے انٹرپریٹ کیا گیا تھا، اور اس میں یہ واضح کیا گیا تھا کہ یہ دیکھنا ضروری ہے کہ کیا واقعی جو جس بندے کو انسدادی گرفتار کیا جا رہا ہے حفظ امن میں خلل کی بنا پر اور اس کو ڈیٹینشن میں رکھا جا رہا ہے، کیا واقعی وہ بندہ امن و امان میں خطرہ پیدا کر رہا تھا۔ اس کے لیے ہائی کورٹ آف پروونس کو ریکارڈ پیش کروانے کا اختیار ہے، اس شہادتوں کی پڑتال کرنے کا، اس ریکارڈ کی پڑتال کرنے کا، اور حتیٰ کہ ان سے جو مجاز پولیس آفیسر ہے ان سے پوچھ بھی سکتی ہے کہ بھئی آپ نے کیوں یہ سارا معاملہ کیا ہے۔ یہ بہت ضروری ہے۔ اب قانونی ضروریات پوری کیے بغیر فریقین کے خلاف اگر 107 151 کی کارروائی میں پولیس نے یہ موقف اختیار کیا کہ فریقین کے مابین اگر پراپرٹی کا کوئی تنازع ہے، اس سے علاقے کا امن و امان خراب ہونے کا خطرہ ہے، اندیشہ ہے، اور اطلاع دی گئی مجسٹریٹ نے دونوں فریقین کو پابند کیا اور جو متنازعہ پراپرٹی ہے اس کو کرک کرنے کا حکم دے دیا۔ پارٹی نے کیا کیا، جو قابض تھی وہ سیشن کورٹ میں اس نے ریویو پٹیشن فائل کر دی۔ جب ریویژن پٹیشن فائل کی گئی تو سیکشن 107 سیکشن 157 کے تحت جب بھی شکایت موصول ہوتی ہے ایک مجسٹریٹ کو تو مجسٹریٹ پابند ہوتا ہے کہ وہ فریقین کو فوری طور پر نوٹس جاری کرے، جو کہ قانون کے تحت مینڈیٹری ہے۔ اس کے بعد سیکشن 112 کے تحت جو ہے دوبارہ نوٹس جاری کرے، لیکن چونکہ 112 کے تحت پہلا نوٹس نہیں شو کا جاری کیا گیا، 112 کا نوٹس جاری نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے تمام کارروائی جو ہے قانون کی نظر میں 0/0 ہے، اور اعلیٰ عدلیہ یہ کہتی ہے کہ دونوں پارٹیز جو ہیں ان کو فارغ کیا جائے، جو کرک کی گئی زمین ہے اس کو فارغ کیا جائے۔ یہ سب پولیس کی ذاتی انات تھی، اور اس کے بعد حتیٰ کہ ان پارٹیز نے پولیس کے خلاف سیول ریمیڈی اویل کی، اور سیول ریمیڈی میں باقاعدہ طور پر ڈیمیجز کلیم کیے۔ ڈیمیجز بھی اس پارٹیز کو پولیس کی جو ایس ایچ او تھے ان کی جو تنخواہ تھی وہاں سے اس تنخواہ کو اٹیچ کر کے ان کو کمپنسیٹ کیا گیا، ڈگری کو ایگزیکیوٹ کروایا گیا، اور باقاعدہ طور پر پولیس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس جو ہے 107 151 کے حوالے سے پرنسپلز جو ہیں وہ ڈرا کیے گئے، اور یہ بات انٹرپریٹ ہوئی 2017 کی CRLJ پیج 488 کے اندر۔
याद रखिएगा दोस्तों कि मजमूआ ज़ाब्ता फौजदारी 1898 के तहत सेक्शन 107, जिसमें एक मजिस्ट्रेट साहब इतला मिलने पर हफ्ज़ आमा के ख़राब होने की तो पार्टी से श्योरिटी पार्टी से मांगते हैं, ज़मानत मांगते हैं, तो वो ये कार्रवाई हफाजती नवीयत की है, ये कतई सूरत मुखलक नवीयत की नहीं है। कोई इसकी ऐसी प्रोविजन नहीं है कि ये किसी किस्म का कोई थ्रेट पैदा किया जाए या कोई इस तरह से, सिर्फ ये एक हफाजती नवीयत की कार्रवाई है। और ये बात इंटरप्रेट भी हुई है 2016 MLD पेज 1118 के अंदर इस बात को इंटरप्रेट किया गया था। सेक्शन 107 के तहत जो कार्रवाई है उस वक्त अब अमल में लाई जाती है, अब श्योरिटी ऑफ फॉर कीपिंग द पीस इन अदर केसेस, यानी हफ्ज़े अमन दीगर हालात में पैदा करने के लिए ज़मानत का तलब करना जो है 107 के तहत ये कार्रवाई उस वक्त अमल में लाई जाती है जब किसी शख्स के मतलब ये अंदेशा हो कि वो अमन व अमान की सूरत हाल ख़राब कर सकता है, अमन व अमान की खिलाफ वर्जी कर सकता है, लोगों की जो सिक्योरिटी है, लोगों का जो अमन है उसमें खलल डाल सकता है, और या कोई ऐसा बेजा फेल कर सकेगा जिससे अमन टूटने का खदशा हो या आम पब्लिक पीस जो है वो डिस्टर्ब हो जाएगी। याद रखिएगा कि बेजा फेल वो फेल होता है जो कि कानूनी जवाज नहीं रखता है, और अगर नक्शे अमन पहले ही वाक़या हो चुका है, पहले ही लड़ाई हो चुकी है, पहले ही पार्टीज के दरमियान फायरिंग का तबादला हो गया, तो फिर 107 की कार्रवाई कतई सूरत नहीं हो सकती। अगर लड़ाई हो गई है, लाड़ी पड़े हैं, तो फिर लड़ पड़ने की बिना पे 107 की कार्रवाई नहीं है। काम तो वो जो हो गया है, फिर अगला मामला आगे तो शुरू होगा। अगर नक्शे अमन पहले से ही हो गया है, देन याद रखिएगा कि 107 की कार्रवाई नहीं होगी। और ये बात इंटरप्रेट भी हुई सेटल्ड प्रिंसिपल एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम जो है उसमें इसको दर्जा हासिल है इस बात को। ये बात इंटरप्रेट हुई PLD 1958 लाहौर हाई कोर्ट पेज 682 के लिए। उसके बाद सेक्शन 107 के तहत कार्रवाई के लिए दो बातें मैंडेटरी हैं। नंबर एक, जो इतला है वो मजिस्ट्रेट के रूबरू पेश की जानी चाहिए। नंबर 2, जो मजिस्ट्रेट हैं उसके पास कार्रवाई के लिए सफिशिएंट रीजन होनी चाहिए। मुतलका शख्स जो पार्टीज हैं और प्लेस ऑफ अकरेंस जहां पर नक्शे अमन का खदशा है, दोनों उस इलाका मजिस्ट्रेट के इलाका इख्तियार यानी उसकी जुरिस्डिक्शन के अंदर मौजूद होने चाहिए। अलबत्ता एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को इस सूरत में भी इख्तियार होगा कि अगर इलाका या शख्स इसकी किसी और इलाका मजिस्ट्रेट की सूरत हदूद में हो, जो शख्स आमतौर पर एक जुरिस्डिक्शन के इलाके में रहता है उसके मुतल्लिक ये कहा जाएगा कि वो जुरिस्डिक्शन के अंदर ही रहता है, ख्वाह वो आर्जी तौर पर गैर हाजिरी ना हो जाए, कहीं और चला ना गया और रह तो उधर ही रहा है। और सेक्शन 107 की कार्रवाई किसी आर्जी रहाइश रखने वाले शख्स के ऊपर भी की जा सकती है। आमतौर पर यहाँ पे क्या होता है कि बाहर से बंदे लड़ने के लिए मंगवाए जाते हैं, तो पुलिस जब इतला देती है इलाका मजिस्ट्रेट को तो वो 107 की कार्रवाई उस आर्जी रहाइश पजीर लोगों के ऊपर भी कार्रवाई की जा सकती है। और ये बात सेटल्ड प्रिंसिपल है, और ये बात कराची हाई कोर्ट में एक दफ़ा डिस्कस हुई थी और रिपोर्ट हुई PLD 1958 कराची हाई कोर्ट पेज 471 के। सेक्शन 107 के तहत जमानत दाखिल करने का इलाका मजिस्ट्रेट का जो आर्डर है वो बतौर पीनल प्रोविजन नहीं होता, सजा के तौर पे नहीं होता, बल्कि एक प्रिवेंटिव मैयर है, एक इंसदादी कार्रवाई है।
اور اس کا مقصد جو ہے وہ امن عامہ کے اندر کسی قسم کا کوئی خلل پڑنے سے روکنا ہے پارٹیز کو۔ اس کے بعد جہاں تک ضمانت طلب کرنے کا تعلق ہے تو زر ضمانت اتنی ہونی چاہیے جسے ضامن جیل جانے کا خطرہ مول لیے بغیر برداشت کر سکے، یعنی ریزنیبل ہونی چاہیے۔ یہ نہ ہو کہ وہ لمبی چوڑی رقم مانگ لے زر ضمانت، تو یہ تو اعلیٰ عدلیہ بھی کہتی ہے کہ ضمانت اتنی ہونی چاہیے کہ جتنی ایک عام اس ملزم کی حیثیت کے مطابق ہو، یعنی ایک عام آدمی دے سکے۔ اس کے بعد تحصیلدار سے ان ضمانت ناموں کی تصدیق کرانا اور ایسے ضمانت ناموں کا جواز اور عدم جواز کے اوپر پولیس کی رپورٹ طلب کرنا جو ہے وہ قطعی خلاف قانون ہے۔ اب ضمانت ناموں کی پڑتال اپنے طور پہ تو کی جا سکتی ہے، پولیس کو نہیں کہا جا سکتا کہ جا کے ان کے ضمانت نامے بھی تحصیلدار سے پڑتال کر کے آؤ، یہ بات مناسب نہیں ہے۔ اور یہ بات واضح بھی ہوئی ہے پی ایل ڈی 1963 کراچی ہائی کورٹ پیج 279 کے اندر۔ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ 107 کی جو کارروائی ہے اگر وہ بریچ آف پیس جو ہے وہ کسی پراپرٹی سے متعلقہ ہے تو 107 کی جو کارروائی ہے اس کو سیکشن 145 کی کارروائی میں بھی تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ یہ بات انٹرپریٹ ہوئی 1997 پی سی آر ایل جے پیج ہے 1401 کے اندر۔ اس کے بعد 107 کی کارروائی جو ہے وہ کسی کرایہ دار کے اوپر، اگر کوئی کرایہ دار ہے یا عارضی طور پر ایک بندہ کسی علاقے میں موجود ہے اور وہاں پر بریچ آف پیس کا مرتکب ہونے جا رہا ہے یا خدشہ ہے، تو دین بھی اس کے خلاف 107 کی کارروائی کی جا سکتی ہے۔ اور 107 کی جو کارروائی ہے اس کے لیے اس بات کی سفیشینٹ ایویڈنس ہونی چاہیے کہ جس شخص کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے اس سے کوئی ایسا فعل سرزد ہوا ہے یا اس شخص کی کسی فعل سے امن شکنی کی نیت کا ظاہر ہونا پایا جاتا ہے۔ اب مجسٹریٹ کو جب پولیس کی طرف سے کوئی رپورٹ آتی ہے تو یہ مناسب نہیں ہے کہ فوری طور پر آنکھیں بند کر کے اس پہ وہ اعتبار کر لے، اس کو تسلیم کرنے کا وہ پابند نہیں ہے۔ اگر پولیس رپورٹ مخالف فریق کے حق میں ہو تب بھی مجسٹریٹ اس کو سمن جاری کرنے کا اختیار رکھتا ہے ہر دو صورتوں میں۔ اور اگر بریچ آف پیس کا خطرہ بظاہر موجود ہو دین 107 کے تحت ضمانت طلب کی جانی قرین انصاف ہے۔ صرف اس بات سے کہہ دینا کہ جی بریچ آف پیس کا خدشہ ہے، سامنے کوئی ایسی لڑائی، کوئی ایسی نیت، پرامہ فشائی کوئی ایسا معاملہ نہیں ہوتا ہے، تو اس کے بعد اگر ملزم کو شوکاز نوٹس ملا ہے اور وہ ضمانت دینے کے اوپر رضامند نہیں ہے تو دین تو یہ بات ہے کہ خطرہ موجود ہے، اٹ مین کہ وہ لڑائی ہو سکتی ہے۔ اب جہاں تک بریچ آف پیس کا لفظ ہے اس کا مفہوم بہت زیادہ واسٹ ہے، اس میں عوام کا امن اور کسی شخص کی سیکیورٹی، اس کا پیس اور پبلک کا مجموعی اجتماعی بھی اور انفرادی بھی دونوں قسم کے جو امن و سلامتی ہے وہ اس میں شامل ہے۔ اب 107 کی جو کارروائی ہے اس میں نقص امن اور پبلک
کا अमन तबाह करना जो है वो बेसिक मैंडेटरी प्रोविजन है। और इस दफ़ा 107 के तहत जिस शख्स के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी उसे मुल्ज़म नहीं किया जाएगा। मुल्ज़म तसव्वुर कानून कहता है उसको ना किया जाए, ना ही उसको मुल्ज़म पुकारा जाए, बल्कि इल्ज़ाम कतई झूठा साबित होने की सूरत में उसे वही बात सिविल दावे में हर्जाना भी करवाया जा सकता है। अगर पुलिस ने ज्यादती की है, 107 की झूठी रिपोर्ट दी है और मजिस्ट्रेट ने उस पर किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं भी की, अगर की है तो बाद में झूठी साबित हो गई है, तो एक शख्स के पास रेमेडी है कि वो सिविल रेमेडी अवेल करते हुए डैमेजेस जो है वो क्लेम करे और अदालत जो है वो ऐसे शख्स को कंपनसेट करने के लिए डैमेजेस भी दिलवा सकती है। और ये बात सेटल्ड प्रिंसिपल है जो बहुत अरसा पहले 1960 में भी इंटरप्रेट पहली दफ़ा हुई थी और रिपोर्ट हुआ था उस वक्त ये केस PLD 1960 लाहौर हाई कोर्ट पेज 1223 के अंदर इस बात को इंटरप्रेट किया गया था। उसके बाद सेक्शन 107 के बाद सेक्शन 151 जो है वो जुर्म के इंसदाद के लिए गिरफ्तारी को डील करता है, अरेस्ट टू प्रिवेंट ऑफेंसेस। यानी जब पुलिस अफसर को ये इल्म हो कि कोई शख्स कोई कॉग्निजेबल ऑफेंस करने का इरादा रखता है तो उसे इख्तियार हासिल है कि मजिस्ट्रेट के हुक्म के बगैर और बिला वारंट जिस शख्स के बारे में उसको ख़तरा है या उसको इल्म हुआ है उस शख्स को गिरफ्तार करे, बशर्ते कि उस अफसर की जो माइंड है उसमें उस जुर्म के इर्तकाब का इंसदाद जो है वो कोई और नहीं है उसका रास्ता उसको रोकने का, कि यही है कि अब इसको कॉग्निजेबल ऑफेंस से रोकने के लिए इस बंदे को फौरी गिरफ्तार किया जाना जो है वो मैंडेटरी है। तो सेक्शन 105 कहती है कि जुराइम के इंसदाद के लिए गिरफ्तारी जो है वो की जा सकती है 151 के तहत। और जो सेक्शन 151 है उसका मकसद ये है कि उस शख्स को जो किसी जुर्म के इर्तकाब का इरादा रखता है और इर्तकाब जुर्म से पहले उस शख्स को गिरफ्तार करके उस जुर्म को प्रिवेंट करना मतलूब हो ताकि वो जुर्म का इर्तकाब रुक सके। और सेक्शन 151 के तहत जो कॉम्पिटेंट पुलिस ऑफिसर है बिला वारंट किसी शख्स को गिरफ्तार करने की अथॉरिटी रखता है। और ये बात सेटल्ड प्रिंसिपल है और पाकिस्तान बनने से पहले भी ये बात मदारस हाई कोर्ट में पहली दफ़ा डिस्कस की गई थी और मजमूआ ज़ाब्ता फौजदारी 1898 की सेक्शन 151 की इंटरप्रिटेशन में ये बात वाज़ेह हुई थी। ऑल इंडिया रिपोर्टर 1949 मदारस हाई कोर्ट पेज 744 के अंदर इसको किया गया और यही बात बार बार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और आला अदलिया हाई कोर्ट्स ऑफ प्रोविंसेस के अंदर भी यही बात डिस्कस होती रही है। याद रखिएगा कि बिला वजह या बगैर किसी हंगामी ज़रूरत के कोई और तरीक़ाकार अगर अडॉप्ट किया जाना ऑप्शन हो तो वो अडॉप्ट किया जाएगा, गिरफ्तारी नहीं की जाएगी। बिला वजह और बगैर किसी हंगामी ज़रूरत के 151 के तहत किसी शख्स को गिरफ्तार अगर किया गया है तो वो गैर कानूनी और गैर आइनी है और पुलिस अफसर का ये फेल नाजायज़ और मिसकंडक्ट के ज़ुमरे में आ सकता है। ये बात PLD 1954 लाहौर हाई कोर्ट पेज 119 के अंदर इसको इंटरप्रेट किया गया था। और ऐसा शख्स जिसकी तरफ से अमन आमा में खलल डालने का अंदेशा हो उसको 151 के तहत गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, क्योंकि सेक्शन 151 के तहत जो इख्तियारात हैं वो महदूद नवीयत के हैं जिन्हें सिर्फ इस सूरत में इस्तेमाल किया जाता है जब किसी और ज़रिए से जुर्म के इर्तकाब को रोकना मुमकिन नहीं है। अमनो आमा के लिए सेक्शन 107 और अमनो आमा को बर्बाद करने के नतीजे में जो कॉग्निजेबल ऑफेंस आगे होना है उसको रोकने के लिए 151 की कार्रवाई
کی جاتی ہے۔ اب سیکشن 151 کی اگر ہم آبجیکٹو کو دیکھیں تو اس شخص کو جو جرم کرنے کی نیت رکھتا ہے، امن و امان کو خراب کرنے کے بعد وہ کسی کو کیا کرے گا، امن و امان جب خراب ہوگا تو وہ فائرنگ کرے گا، کسی کو مارے پٹے گا، کاگنیزیبل آفینس تو ہو جائے گا۔ اب جرم کے ارتکاب سے پہلے ہی اس کو گرفتار کر لیا جاتا ہے 151 سیکشن مجموعہ ضابطہ فوجداری 1898 کے تحت۔ اب معاملہ یہ ہے کہ گرفتار کرنے والا جو پولیس افسر ہے اس کو یہ علم ہونا چاہیے کہ جو یہ شخص جس کو میں 151 کے تحت بلا وارنٹ اور بلا اجازت علاقہ مجسٹریٹ جس کو میں گرفتار کر رہا ہوں، لازمی طور پر کاگنیزیبل آفینس کا مرتکب ہونے جا رہا تھا، اس کی نیت تھی، عباس صاحب یہ اس نے جرم کرنا ہی کرنا تھا اور کوئی طریقہ کار نہیں تھا اس کو روکنے کا، تو آپ 151 کے تحت اس کو گرفتار کرنا مینڈیٹری ہو گیا تھا۔ دین یہ بات ہوگی، اور یہ بات انٹرپریٹ ہوئی تھی۔ بڑا مزیدار کیس لا ہے، پڑھیے گا، ضرور پڑھیے گا، بہت مزیدار ہے۔ اس میں لوگوں کو خواہ میں 151 107 151 میں خواہ میں بڑا ٹیکنیکل سا میٹر ہے اور خواہ میں ذلیل و خوار کیا جاتا ہے، اور یہ بات انٹرپریٹ ہوئی ہے 1992 PCRLJ پیج 2187 کے اندر۔ اگر کوئی امییننٹ خدشہ نہیں ہے اور امییننٹ خدشے کے بغیر 151 کی تحت گرفتاری کر لی گئی ہے تو یہ گرفتاری غیر قانونی، اور یہ حراست جو ہے وہ غیر قانونی حراست تصور کی جائے گی، اور یہ بات NLR 1992 کریمنل ڈائجسٹ ہے، کراچی ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، اور پیج 636 کے اندر اس بات کو بڑی واضح دلیلوں کے ساتھ انٹرپریٹ کیا گیا ہے۔ یاد رکھیے گا کہ کبھی بھی 151 کے تحت اگر بلا ضروری، بلا خدشہ جرم کا ارتکاب، یعنی کاگنیزیبل آفینس کے جرم کے ارتکاب کا اگر خدشہ نہیں ہے یا کوئی فوری خدشہ نہیں ہے یا کوئی اور طریقہ کار اڈاپٹ کیا جا سکتا تھا گرفتاری کے علاوہ بھی، لیکن پولیس آفیسر نے کیا کیا، فوری طور پر 151 کی کارروائی کرتے ہوئے گرفتار کر لیا ہے۔ دین ایسی گرفتاری غیر قانونی فعل تصور ہوگا، اور ایسی حراست بھی غیر قانونی حراست ہوگی، اور یہ حراست جو ہے وہ بذات خود کاگنیزیبل آفینس کریٹ کر دیتی ہے آن دا پارٹ آف پولیس، اور پولیس کے خلاف بھی کارروائی کی جا سکتی ہے۔ یہ بات انٹرپریٹ ہوئی ہے NLR 1993 CAR کراچی ہائی کورٹ پیج 563 کے اندر، اور 1993 PCRLJ پیج 102 کے اندر۔ بہت شکریہ دوستو۔ 107 151 کی جو سیکشنز ہیں جس کے تحت ایک ملزم کو گرفتار کیا جاتا ہے اس سے شیورٹی مانگنے کے بعد، تو میں نے کہا اپنے دوستوں سے یہ ٹیکنیکلٹی تھوڑی سی ڈسکس کی جانی چاہیے۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ تھینک یو۔